अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। क्या इमरान खान पाकिस्तान से भागने वाले हैं? क्या कोई डील हो गई है? क्या इमरान खान पाकिस्तान से चले जाएंगे? आने वाले दिनों में क्या होने वाला है? ये एक बहुत ब्रेकिंग न्यूज़ है, ये खबर, इसकी तफसीलात और ये बातें किसकी जानिब से उड़ाई जा रही हैं, इसके ऊपर बात करने जा रही हूँ। सिर्फ यही नहीं, DGISPR से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बड़ा मुतालबा किया है और ये मुतालबा बड़ा स्ट्रॉन्ग है, बड़ा सख्त है। क्या माजी में इसकी कोई मिसाल मिलती है? क्या किसी और सियासी जमात ने ये जुर्रत और बहादुरी दिखाई है? इसके ऊपर कमेंट करूंगी। और आखिर में इस्लामाबाद पुलिस ने अपने जो असल कलर्स हैं वो फिर से एक बार दिखा दिए। और ऑल्दो कि मैं सारी पुलिस को तो नहीं क्लेम कर रही, लेकिन जो पुलिस को हेड कर रहे हैं, किस तरह से वो शायद किन ताकतों के लिए काम कर रहे हैं, ये अब सब कुछ सामने आता जा रहा है। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपना फीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं। आगाज़ करूंगी, क्या पाकिस्तान से बाहर जाने वाले इमरान खान, ये खबरें क्यों फैलाई जा रही हैं और क्या इस खबर में कोई सदाकत है या नहीं? तैयबा राजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बड़ी सरगर्म कारकुन, सभी जानते हैं, सब ने उनकी वो वीडियोस भी रखी हैं जिसमें पुलिस के साथ उनका एक तसादुम हुआ था, एक कॉन्फ्लिक्ट हुआ था और उसके बाद फिर किस तरह से 9 मई के बाद उनको भी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का निशाना भी बनाया गया और काफ़ी अरसे तक उनको जेल में भी रहना पड़ा, जिसके बाद उनकी जो फैमिली है उनको भी बड़ी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा। अब वो काफ़ी अरसे बाद जेल से बाहर आई हैं और उनकी जानिब से एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया गया है और ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है और इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। वो ये कहती हैं कि एंटी टेररिज्म कोर्ट के एक जज ने बजाय कि वो उनको इंसाफ फराहम करते या तफ्तीश जो हो रही थी उसमें जो केस के मेरिट्स थे उनको देखते, इन सब को बालाए ताक रखते हुए और अपनी ज्यूरिसडिक्शन से बाहर निकलते हुए और अपने पेशे के साथ बदनीयती करते हुए उनकी जानिब से क्लेम किया गया कि एंटी टेररिज्म कोर्ट के एक जज ने उन्हें कहा कि तुम्हारा लीडर भागने वाला है, तुम भी साइन कर लो, तुम भी जो हथियार है वो डाल दो और जो रियासत तुमसे करवाना चाह रही है वो कर लो। उनकी पूरी बातों का ये लुब्बे लुबाब है और जो कि पंजाबी में उस जज ने कहा कि आपका जो लीडर है वो नसने वाला है। अब एंटी टेररिज्म कोर्ट एक बड़ी अहम कोर्ट, एक बड़ी सेंसिटिव कोर्ट, उसका जज, उसका रुतबा, उसका मर्तबा, उस पे बैठे एक शख्स ने, एक काजी ने जो कि इंसाफ फराहम करने के लिए वहाँ पर मौजूद है, जब वो किसी खातून को बिलखसूस डराने और धमकाने के मुतरादिफ है ये एक बयान और पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन में इस्तेमाल होने के मुतरादिफ है, तो ये एक बहुत बड़ा बयान है और इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि क्या ऐसे लोग ऐसे मनसब पे बैठे हुए हैं और ऐसे लोग जजेस हैं, फिर जजेस कहते हैं कि हमें इस्तेमाल किया जा रहा था, लेकिन ख़ुद बहुत सारे जजेस ऐसे हैं जो ख़ुद भी इस्तेमाल होते रहे हैं। तो इस दावे की, इस क्लेम की इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। किस जज की जानिब से कहा गया था और उन्होंने ही उनकी ज़मानतों के ऊपर फैसले सुनाने थे और वही उनको हथियार डालने पर मजबूर कर रहे थे, वही उनको डील पे मजबूर कर रहे थे। सिर्फ यही नहीं, फिर बाद में उनको ये सजेशन भी दी गई कि वो नून लीग अगर ज्वाइन कर ले तो बाहर आ सकते। फिर हमारा क्वेश्चन यही होता है कि 9 मई जिन्होंने किया हम उसको कंडेम करते हैं, वो इतने बुरे हैं तो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ड्राई क्लीन कैसे हो जाते हैं? प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद उनका जुर्म छोटा क्यों हो जाता है और वो आज़ाद क्यों हो जाते हैं? तो फिर जब ये रियासत इस तरह के काम करती है तो फिर क्वेश्चंस उसी के ऊपर रेज होते हैं। फिर पावर शो ही है, अब फिर 9 मई भी अहम नहीं है, फिर वो शहीदों की यादगारें, जो नैरेटिव है वो भी अहम नहीं है। बस जो हमसे माफ़ी मांग ले और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ दे वो फिर साफ़ हो जाता है, उसको कोई सज़ा नहीं है। ऐसे कानून नहीं होता और फिर जज की जानिब से ऐसी बात करना, ये यकीनन इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। और कब से ये कोशिशें कर रहे हैं इमरान खान को जेल में काफ़ी अरसे से रख के, उनके आसपास के लोगों को रख कर के किसी तरह से इमरान खान को बाहर भेज दिया जाए या बाहर खुद ही चला जाएगा या बाहर भाग जाएगा। ये नैरेटिव पहले दिन से ही बनाया गया था कि ये जेल में रह नहीं सकेगा, ये 2 दिन नहीं रह सकेगा, ये शायद ड्रग्स लेता है, ये इस वजह से नहीं रह सकेगा। लेकिन वो सारे नैरेटिव्स फेल हो चुके हैं, इसी वजह से इस्टेब्लिशमेंट को अब समझ नहीं आ रही और इसी वजह से फिर ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करनी पड़ती हैं जिनकी कोई ज़रूरत ही नहीं है करने की। 9 मई को पूरा पाकिस्तान ही कंडेम करता है, तो ज़रूरत ही नहीं थी कि 1 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सियासी मामलात पर तबसरे किए जाते हैं। खैर, वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसके बाद फिर काफ़ी सारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भी की गई हैं और अब जो कोर कमेटी के इजलास में फ़ैसला किया गया वो DGISPR से कहा जा रहा है कि वो माफ़ी मांगे।
اس سے پہلے عمران خان کا بھی یہی موقف تھا کہ میں کیوں معافی مانگوں، معافی تو وہ مانگے جو حساس مقامات کی سیکیورٹی کا خیال نہیں رکھ سکے۔ اب باقاعدہ پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی نے DGISPR سے یہ مطالبہ کیا کہ وہ معافی مانگے، کیونکہ انہوں نے ایک سیاسی جماعت کو منتشر ٹولہ، شرپسندوں کا ٹولہ، گروہ، اور ایک پاکستان کی جو ریپریزنٹ کرتی ہے ایک پولیٹیکل جماعت، ایک ڈیموکریٹک جماعت ہے، اس کو اس طرح کے نام دیے شرپسند عناصر کے یہ وہ، اور اس کو کس طرح سے ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کس طرح سے لوگوں کے ذہنوں میں امیج بلڈنگ کی جا رہی ہے کہ شاید پاکستان تحریک انصاف ملک کے خلاف ہے اور پاکستان کے خلاف ہے۔ اس کے اوپر انہوں نے DGISPR سے معافی کا مطالبہ کر دیا۔ اچھا، یہ DGISPR سے ایک بار پہلے مسلم لیگ نون نے بھی ایک ٹویٹ اس وقت کے جو DGISPR تھے ان کی جانب سے کی گئی تھی تو انہوں نے ریورس کروائی تھی، وہ ڈیلیٹ کروائی تھی، لیکن اس کے بعد پھر مسلم لیگ نون کی حکومت نہیں رہی تھی کہ ایک DGISPR سے معافی منگوانا یا ان کا کوئی ایسا عمل انڈو کروانا وہ کوئی اتنا آسان نہیں ہے پاکستان میں۔ اور اب دیکھتے ہیں کہ DGISPR معافی مانگتے ہیں، کوئی انڈو اپنا بات کرتے ہیں یا اپنے الفاظ سے پیچھے ہٹتے ہیں، یا پھر پاکستان تحریک انصاف کی ہی مشکلات بڑھتی ہیں۔ اب یہ آنے والے دنوں میں آپ خود ہی دیکھ لیں گے۔ تو خیر، عمران خان تو باہر نہیں جانے والے، پاکستان تحریک انصاف بھی اب کھل کر فرنٹ فٹ پہ آ کے یہ اس وقت سیاست کر رہی ہے۔ لیکن ایسے میں ہوا کیا ہے، ایسے میں طلبہ تنظیموں کی جانب سے پوری دنیا میں فلسطین کے حق میں مظاہرے کیے جا رہے ہیں۔ پاکستان کے طلبہ نے بھی آج ایک مظاہرہ کرنا تھا اور جمعے کا روز انہوں نے چوز کیا مظاہرہ کرنے کے لیے، اور جمعے کے دن جب وہ جمعے کی نماز پڑھ کے مظاہرہ کرنے کے لیے سڑکوں پر موجود تھے اسلامی جمعیت طلبہ، ان سے سب کہہ رہے تھے کہ پوری دنیا کے طلبہ احتجاج کر رہے تو آپ لوگ کہاں ہیں؟ جب وہ اسلام آباد میں احتجاج کر رہے تھے تو پولیس نے ان پہ لاٹھی چارج کیا، پولیس نے ان کے اوپر تشدد کیا، پولیس نے ان کو ٹارچر کیا۔ یہ پہلا واقعہ نہیں، اس سے پہلے بھی جب فلسطین کے لیے احتجاج ہو رہا تھا، فلسطین کے حق میں ایک احتجاج ہو رہا تھا، اس کو پولیس نے اسی طرح سے ڈیل کیا تھا۔ یہ اسلام آباد کی پولیس ہے جو کہ طلبہ کو، جو کہ پاکستانیوں کو ان کا ایک پیسفل پروٹیسٹ کا، ایک سولیڈیرٹی مارچ کا رائٹ نہیں دے رہی۔ کن طاقتوں کے ایما پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ کن طاقتوں کے ایما پر ہر بار جب فلسطین مارچ ہوتا ہے، ہر بار جب فلسطین کے لیے احتجاج ہوتا ہے، اس کو دبا دیا جاتا ہے؟ میرے خیال سے اب یہ جاننا ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، اس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہونی چاہیے کہ کس طرح سے پاکستان میں بیرونی طاقتوں کے جو اعلیٰ کار ہیں انہوں نے اہم عہدوں پر بیٹھے ہوئے شخصیات کو کیسے کنٹرول کیا ہوا ہے کہ کوئی بھی ریزن بنا کے کہ جی ریڈ زون ہے، وائٹ زون ہے، فلانا زون ہے۔ اگر ہم فلسطین کے معاملے پر بھی اکٹھے نہیں ہو رہے، اگر فلسطین کے معاملے پر بھی ہمیں ریڈ زون اور وائٹ زون اور بلیک زون کی پڑی ہوئی ہے، جب رفح کے اوپر اٹیک ہو رہا ہے، جب ایک جینوسائیڈ وہاں پہ جاری ہے، جب ہمارے فلسطینی بہن بھائی پوری دنیا میں ہماری طرف دیکھ رہے ہیں، عرب کنٹریز میں تو احتجاج ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ پاکستانی تو تھا ایک ڈیموکریٹک اپنی طرف سے کنٹری، مسلمانوں کا نمائندہ ملک، اگر یہاں پہ بھی احتجاج نہیں ہو سکتا تو پھر کہاں ہو سکتا ہے؟ جب فلسطین مارچ ہوتا ہے تب اسلام آباد کی پولیس یہی کرتی ہے۔ تو پھر ہم محسن نقوی صاحب سے سوال ضرور کریں گے کہ آپ کس کی ایما پر کام کر رہے ہیں؟ کن طاقتوں کی سپورٹ آپ کو حاصل ہے کہ آپ کے جو انڈر لوگ ہیں ان سے فلسطین سے اظہار یکجہتی کا مارچ برداشت نہیں ہوتا؟ آپ ان سوالوں کا جواب دیں، اپنی پولیس کو ٹھیک کریں، ورنہ پھر ہمیں جو اس وقت کنفیوژن ہے ہمارے دماغ میں وہ یقین میں بدل جائے گی کہ آپ کن طاقتوں کے اعلیٰ کار بنے ہوئے ہیں اور کن لوگوں کے لیے کام کر رہے ہیں۔ یہ تھی ہائی لائٹس، سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ پاکستان زندہ باد۔